बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद मलिक और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेक ऑफ के तमाम नाज़रीन को खुशामदीद। नाज़रीन, कल समा टीवी पर इमरान खान साहब ने एक इंटरव्यू दिया जिसमें फिर एक दफ़ा एंकर ने रियासत मदीना के बाबत बात की। आज मैं भी इसी के ऊपर बात करना चाहूँगा। इमरान खान साहब ने क्या कहा, उनके इंटरव्यू के अहम नुकात क्या थे, उसके ऊपर मैं नहीं चाहूँगा। इमरान खान साहब पर बिकाऊ मीडिया तनकीद पर तनकीद करता है कि आपने रियासत मदीना की बात की थी, कहाँ गई रियासत मदीना, कब बनेगी रियासत मदीना, क्या रियासत मदीना बनेगी भी या नहीं। तो आज हम इस पे बात करते हैं। रियासत मदीना एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात का नाम है। जैसे इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, तो रियासत मदीना में इस ज़ाब्ता हयात की बुनियाद रखी गई थी। रियासत मदीना की बुनियाद भाईचारे पर रखी गई थी। नाज़रीन, जब मक्का के महाजिर जो इस्लाम कबूल करके मदीना आए थे, वो अपने साथ कुछ भी नहीं ला सके थे। जो कुछ था वो मक्का में रह गया था। उनमें ताजर भी थे, किसान भी थे, उनमें हर तबके के लोग मौजूद थे। लेकिन क्या हुआ था कि वो इस्लाम की खातिर सब कुछ मक्का में छोड़ आए थे। हुआ क्या, जब वो मदीना पहुंचे तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाईचारा की बुनियाद रखी। एक महाजर और एक इंसारी को भाई भाई बना दिया। इंसारे मदीना ने उन भाइयों को बढ़कर गले लगाया और अपनी जायदाद का निसब उनके हवाले कर दिया। अब वो एंकर हजरात जो अपनी तशरीफ तक पूरा जोर लगाकर रियासत मदीना की बात करते हैं, 50 से 60 लाख पर मंथ तनख्वाह लेते हैं। वो सिर्फ एक माह की तनख्वाह, सिर्फ एक माह की तनख्वाह किसी गरीब को देकर उसको भाई बनाकर उसकी मदद कर दे, उसको रोजगार बना दे। चलें, एक माह की तनख्वाह 50-60 हजार बहुत ज्यादा है, इसका निसब उसको दे दे, 30 लाख दे दे। चलें, 30 लाख भी बहुत ज्यादा है, उसका 1/4 दे दे। रियासत मदीना बनानी है ना, भाईचारा कायम करना है ना, तो करें, बिस्मिल्लाह करें। बात करते हैं रियासत मदीना की और मुंह मोमना करतूत काफिर। रियासत मदीना बनाने के लिए कुछ तो करना होगा, कुछ तो करें। चलें, 1/4 का भी आप कर लें, तो फिर बात करें कि रियासत मदीना नहीं बनी, फिर हम कहेंगे कि हाँ ठीक है, इमरान खान साहब ने गलत कहा। सिर्फ लेग पुलिंग करनी हो तो वो मैं भी कर सकता हूँ, आप भी कर रहे हैं, करते रहें, कोई मसला नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। कहने को हम सब मुसलमान हैं, मगर क्या हमारे काम मुसलमानों वाले हैं? रियासत मदीना में तमाम मुसलमान आबाद थे, उनका पड़ोसी कभी भूखा नहीं सोता था। आप अपने पड़ोस में देख लें, कितने लोग भूखे सोते हैं, कितने लोगों के पास रोजगार नहीं है। क्या ये रियासत मदीना है कि हमारे काम मुसलमानों वाले हैं? क्या हम मुसलमान कहला सकते हैं? सोचिएगा जरा। कुरान पाक का फैसला है कि जो मस्कीनों को धक्के देता है, गरीबों को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता, उसकी मंजिल हाविया है। और मंजिल हाविया बहुत बुरी जगह है। हकीकत में हाविया जहन्नम है। तो हम जहन्नम की ओर तो बढ़ रहे हैं। जन्नत में जाना तो हम पसंद करते हैं, लेकिन भाई की मदद करना नहीं चाहते, किसी मुसलमान भाई की मदद नहीं करना चाहते। क्यों? रियासत मदीना बन जाएगी। इमरान खान साहब ने कहा है रियासत मदीना क्यों बनाएंगे? भाई इमरान खान साहब ने कहा है, हमें बनाने की क्या जरूरत है? इमरान खान जाने, रियासत मदीना जाने। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स, गरीब शख्स आया, उसने कहा या रसूलल्लाह मेरी मदद कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको अशरफियाँ नहीं पकड़ाई थी, कहने को अशरफियाँ दे सकते थे, 1-2 देकर उसकी मदद कर देते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? ऐलान किया कि किसी के पास कुल्हाड़ा है, अशरफियाँ जमा करो, कुल्हाड़ा खरीदो। अपने दस्ते मुबारक से उस कुल्हाड़े में दस्ता ठोंका और कहा जाओ लकड़ियाँ काटो और अपनी रोजी कमाओ। इमरान खान ये तो कर सकता है। इमरान खान किसी को पैसे देकर हर माह बाकायदा बिठाकर पैसे नहीं दे सकता। हमें खुद कुछ करना होगा, बनाना होगा। अगर इमरान खान साहब गरीब तबके को ऊपर उठाने की बात करते हैं तो गलत करते हैं। गरीब जाए जहन्नम में, हमें तो इसे गर्द नहीं है।
وہ ایک ویژن تو دے سکتا ہے، اس پر عمل پیرا ہونا ہمارا کام ہے۔ جو ہمارا کام ہے وہ تو ہم کرتے نہیں ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ عمران خان IMF سے قرضے لے لے کر آپ کو کھلاتا رہے گا، اور ایک دن بینک کرپٹ ہو جائے گا پاکستان، اللہ اللہ خیر صلی اللہ کوئی آئے گا، بس ٹھیک ہے ہمارے پاس آپ نے یہ گروی رکھا وہ ہمیں دے دو، پاکستان ان کے حوالے کر دیں گے، چلیں خس کم جہاں پاک۔ ناظرین، ہمیں خود کچھ کرنا ہوگا، ہم کریں گے تو ہی پاکستان کے اندر پیسہ آئے گا، پیسہ جنریٹ ہوگا تو پاکستان ترقی کرے گا، نہ کہ IMF سے قرضے لے لے کر ہم ترقی کریں گے۔ قرضے لیے تو واپس بھی تو کرنے ہیں، اور ہم کیا چاہتے ہیں؟ سرکاری نوکری، سرکاری نوکری لگ گئی، منتھلی لگ گئی، سالانہ بھی ملنے لگا، اور مرنے کے بعد بھی پینشن بھی لگ گئی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، جو چاہیے تھا وہ مل گیا، اب ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہم عمران خان صاحب سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ 25 کروڑ عوام کو سرکاری نوکریاں ملیں گی۔ تعلیم کتنی ہے؟ میٹرک۔ نوکری کیا کرو گے؟ خاک گروپ کی، PN کی، جو مل جائے، بس ہونی چاہیے سرکاری۔ اوقات اتنی ہے، اور بات کرتے ہیں ریاست مدینہ کی۔ 50 گھروں کے ایک گاؤں کی مثال لے لیں، کیا وہاں سارے غریب رہتے ہیں؟ نہیں، تو ان میں سے اگر 10 امیر ہیں تو 10 تو غریبوں کی آپ مدد کر سکتے ہیں نا، 10 گھروں کو تو آپ بھائی بنا سکتے ہیں، لیکن وہ نہیں کرنا، اپنے روزی جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے اس میں سے شیئر نہیں کرنا، جو کچھ دیا ہوا یہ تو اللہ کا ہے، آپ کا تو کچھ بھی نہیں ہے اس میں، آپ کا کیا ہے؟ لیکن وہ ہم نہیں کریں گے۔ کیوں؟ ہم ایسا کرنا نہیں چاہتے، صرف ریاست مدینہ تو بنتی ہوئی دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن ریاست مدینہ میں جو کام ہوئے وہ نہیں کرنے ہم نے ساری، یہ مشکل کام ہے، بس ہمیں چاہیے تو ایک سرکاری نوکری۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے گزارش ہے کہ ریاست مدینہ کی بنیاد بھائی چارے پر رکھی گئی تھی، اگر آپ واقعی ریاست مدینہ بنانے میں مخلص ہیں اور ریاست مدینہ واقعی بنانا چاہتے ہیں تو بھائی چارے کی بنیاد کو فروغ دیں، بھائی چارے کو فروغ دیں، ایک غریب اور ایک امیر کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیں، ہم ریاست مدینہ کی اور ایک قدم بڑھ جائیں گے۔ اگر ایسا ممکن نہیں ہے تو صرف پورے پاکستان سے 2.5% زکوٰۃ اور عشر جمع کر لیں تو 1 سال میں پاکستان کا قرضہ سارا اتر سکتا ہے۔ لیکن اللہ کے کاموں میں، اللہ کی راہ میں کیوں جائیں گے؟ صراط مستقیم پر کیوں چلیں گے؟ اور بحیثیت مسلمان، ریاست مدینہ صرف عمران خان صاحب کا ہی کام نہیں ہے، ان پر ہی فرض نہیں ہے۔ بحیثیت مسلمان، جتنا عمران خان مسلمان ہے اتنا ہم بھی مسلمان ہیں، تو کیا ہم پر یہ فرض نہیں ہوتا کہ ہم ریاست مدینہ بنانے کی کوشش کریں؟ کیا یہ اکیلے عمران خان صاحب کا کام ہے کہ وہ ریاست مدینہ بنائیں؟ وہ ایک ویژن دے سکتے ہیں، انہوں نے ویژن دے دیا، اس پر عمل ہم نے کرنا ہے۔ آخر میں آئیے سب مل کر بھائی بھائی بن جائیں، آئیے غریبوں کو روزگار مہیا کریں، آئیے اپنی زندگی میں کسی ایک فرد کی مدد کر دیں اور جہنم سے بچ جائیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں۔ آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ تمام نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو شیئر کریں، لائک کریں، ممکن ہے کہ میری بات کسی تک پہنچ جائے، شاید کہ دل میں اتر جائے میری بات۔ اب دیجئے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان ٹیک آف۔